वेलकम बैक। उस्मान अमीनुद्दीन साहब, आप ये कह रहे थे कि बहुत सारे ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन किसी ना किसी वजह से हम नहीं जा पा रहे। आपके पास जो 3 साल का तकरीबन टाइम था जब आप मिनिस्टर रहे हैं पेट्रोलियम एंड नेचुरल रिसोर्सेज के, तो उस वक्त ये चीज़ें इनिशिएट क्यों नहीं हुई? आपने शिनवा ग्रुप का कहा, लेकिन उसके अलावा जो रिसोर्सेज हैं उनको, जिस तरह ये अभी जो आपने जो कोल से गैस प्लांट्स बहुत छोटे छोटे 6 महीने के अंदर 25 प्लांट्स लग सकते हैं, आपने अपने दौर में क्यों नहीं इनिशिएट किए? ये इनिशिएट प्लांट एक दो प्लांट लगी हैं, कोल ब्रिकेटिंग की प्लांट लगी हुई है मकरवाल में, सॉफ्टवेयर में। बेसिक आइडिया था कि लोगों को एक रास्ता दिखाया जाए ताकि फिर ये प्राइवेट सेक्टर खुद इसमें आए, क्योंकि इसमें इन्वेस्टमेंट इतनी ज़्यादा नहीं है। तो इसका बिल्कुल फोकस किया हमारा। फिर प्राइवेट जो सेक्टर है वो क्यों नहीं एनकरेज किया? ये जब तक इसको सही तरीके से, उस वक्त शॉर्टेजेस गैस की नहीं थी, उस वक्त बिजली की शॉर्टेज नहीं थी, तो लोगों को एहसास नहीं था। लेकिन पॉलिसी मेकर्स को पता तो था, जो रिसर्च अवेलेबल थी कि आइंदा अगले आने वाले 10-12 साल में जो है पता था एक्यूट शॉर्टेजेस होंगी। एक्यूट शॉर्टेजेस बिल्कुल पता था, सबको पता था। आज जितने भी आप हुकूमत के डॉक्यूमेंट देखेंगे जिसमें सप्लाई एंड डिमांड फोरकास्ट हैं, सबको पता है। ये नहीं कि ये कोई खुफिया चीज़ नहीं है। अनफॉर्चुनेटली पब्लिक इज़ नॉट अवेयर। मैं अब ये अर्ज करता हूँ कि इस वक्त इतनी क्राइसिस में हम हैं ऑन दी एनर्जी साइड। बिजली का तो हमने तमाशा देख लिया है। हाँ, बिजली पे भी उस्मान अमीर साहब आपने PPIB का जिक्र किया था कि 2010 के बाद अब समर विंटर डिमांड में शॉर्टेजेस गैस की शुरू हो गई हैं और ये बढ़ती जाएंगी। मेरा कहने का ये है कि 2010 के बाद there will be shortages of gas throughout Pakistan. You're going to see an increasing shortages, क्योंकि हमारे जो मेजर, और समर में भी हुआ करेगी, समर में भी हुआ करेगी, विंटर में भी हुआ करेगी, हर महीने हुआ करेगी, क्योंकि हमारी जो मेजर रिजर्वॉयर्स हैं सब डिक्लाइन पे चले गए। सुई है, कंदनवारी है, कादरपुर है, सोहान है, बिट सब डिक्लाइन पे गए और नई एक्सप्लोरेशन नहीं हो रही है ताकि इसको रिप्लेस किया जाए। तो ये शॉर्टेजेस हर महीने समर और विंटर में गैस शॉर्टेजेस शुरू होंगी। उस्मान अमीर साहब, ये शॉर्टेजेस फोरकास्ट आपके टाइम में हो चुकी नहीं थी कि 2010-2011 के बाद जो है गैस की इतनी शॉर्टेज आ जाएगी कि गर्मी में भी? आपकी इस वक्त जो एनर्जी डिमांड है, जो एनर्जी आपकी डिमांड है, इज अबाउट 55 मिलियन टन्स ऑफ ऑयल इक्विवेलेंट। By 2020 it goes up to 129 million tons of oil equivalent. ये कोई खुफिया फिगर तो नहीं है। नहीं, लेकिन अभी पॉलिसी मेकर्स को अगर ये मालूम था आपके जाने के बाद भी, तो पिछले उस दौर में भी जो सियासी दौर जिसको कहा जाता है उसमें भी नहीं। मैं बात करता हूँ अफोर्डेबल एनर्जी की। आपको खुद ही पता है कि कोयले से सबसे यानी सस्ती बिजली बन सकती है, हाइडल से सबसे सस्ती बनती है जी, और उसके बाद कोल के बाद बनती है। और जो ऑल्टरनेट में जो विंड एनर्जी है उस पे भी अभी तक कुछ काम नहीं हुआ। विंड पे थोड़ा बहुत काम हुआ है। That was not a part of my ministry. Wind comes under the Ministry of Science and Technology. उस वक्त हमने कोशिश की कि एक मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी बने, जाके सोलर, विंड, पेट्रोलियम, गैस एक ही मिनिस्ट्री के नीचे आए, ताकि इसको सही किस्म का एज ए मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी फोकस दिया जाए। उसमें कामयाबी नहीं हुई, उसमें काफ़ी पॉलिटिक्स चल गई उसके अंदर। तो फोकस दिया उस वक्त हमने कोल को, क्योंकि मैं ये बार बार ये कहता हूँ, लेट अस यूटिलाइज द रिसोर्सेज ओवर विच वी हैव गॉट कंट्रोल, जिस पे हमारा अपना कंट्रोल हो। हमारा कोई इंपोर्टेड एनर्जी पे कंट्रोल नहीं है। आपने देख लिया है कि प्राइसेस कहाँ से कहाँ पहुंची। 99 में प्राइस थी करीबन $9 $10 बैरल। उस वक्त जब मैंने 140 तक जब मैंने एनर्जी फोरकास्ट किए तो आई हैड फोरकास्ट कि ये प्राइसेस बढ़ेंगी। और आपको याद होगा जब मैंने गैस प्राइसेस को कैप किया था विद द फुल नॉलेज एंड फुल कंकरेंस ऑफ द इंटरनेशनल ऑयल कंपनीज, उस वक्त हमने $36 पे कैप कर दिया था, बिकॉज आई वाज फोरकास्टिंग द प्राइसेस टू गो अप टू $50 अ बैरल बाय 2005। ये 2004 में ही हो गया जी। उसके बाद मैंने एस्टिमेट्स रिवाइज किए एंड आई गिवन द फोरकास्ट कि ये प्राइसेस $100 क्रॉस करेंगी, वो $147 पे चलेंगी। बिल्कुल। अब सबसे ज़्यादा जब आप कोई भी चीज़ बात करते हैं, यहाँ फॉरवर्ड फोरकास्ट करें, इस वक्त ऑयल प्राइसेस कंपैरेटिवली आर डाउन $60 $65। जैसे दुनिया रिसेशन से बाहर निकलेगी ये प्राइसेस ने $100 फिर क्रॉस करना है। उसके लिए हमारी तैयारी है ये नहीं है। जब आप रेंटल बार की बात करते हैं ऑन व्हाट, उसका टैरिफ की जब आप बात करते हैं तो उसकी इनपुट क्या है? डॉलर रुपी पैरिटी और द फ्यूल कॉस्ट। व्हाट इज द फोरकास्ट ऑफ द फ्यूल कॉस्ट? द फोरकास्ट ऑफ द फ्यूल कॉस्ट इज द प्राइसेस आर गोइंग टू गो अप। तो ये अब इस वक्त 13 सेंट 14 सेंट 15 सेंट की बात कर रहे हैं, ये करीबन 27 28 24 सेंट पे जाके कहीं जाके बैठेगा। दिस इज व्हाट कैन द पीपल अफोर्ड इट। इसी तरह जब इंपोर्टेड गैस की आप बात करते हैं, मैं बार बार कहता हूं कि हमारी जो लोकल गैसेस हैं उसका जो मिक्स है $2.80 है। $2.80 से ज़्यादा अगर आप जाते हैं तो somebody has to pay for it।
اب یہ جو ایرانین پائپ لائن کی بات بار بار کرتے ہیں، کبھی ترکمانستان کی کرتے ہیں، کبھی قطر کی کرتے ہیں، کبھی کہاں کی کرتے ہیں، یہ نہیں لگیں گی. اگر لگ بھی جاتی ہیں. ایران پاکستان انڈیا گیس پائپ لائن آپ کے بھی ٹائم میں اس پہ بات تو شروع ہو چکی ہوئی تھی. دیکھیں جی، بات شروع ہو چکی تھی، بالکل بات شروع ہوئی تھی. اس وقت ہمارا فوکس تھا کہ انڈیا سے ہماری ریلیشن شپ اپروو ہونی چاہیے. میرا اس وقت ویو پوائنٹ تھا کہ انڈیا کبھی بھی اس پروجیکٹ میں شامل نہیں ہوگا، کیونکہ دیور اپنی انرجی ریسورسز پاکستان کے تھرو نہیں پاس کریں گے. آپ کو یاد ہوگا اس کے علاوہ کوئی اور سپر پاور بھی انفلوئنس کر رہی ہے. بالکل کر رہی ہے. امریکہ نے تو لکھ کے دیا ہوا کہ ہم ایران کی پائپ لائن کو اپوز کرتے ہیں. میرے دور میں اپوز کیا انہوں نے کہ یہ ہم نہیں چاہتے کہ یہ لگے. آج بھی اپوز کر رہے ہیں، کل بھی اپوز کر رہے تھے، پیچھے بھی اپوز کر رہے تھے. انڈیا نے ہمیں لال بتی کے پیچھے لگایا ہوا تھا کہ ہاں ہم کریں گے. تو اس وقت بھی میں نے کہا تھا کہ بائی لیٹرل بیسس پہ کریں، یہ ٹرائی لیٹرل بیسس پہ نہیں ہو سکتی. اور آئی ہیڈ انٹریکٹڈ ایٹ ویریس لیولز ود دی انڈین گورنمنٹ. دے آر ناٹ کمفرٹیبل. اس وقت آپ کو یاد ہو انہوں نے ایک سروے بنوایا، $4-5 ملین خرچے کہ سمندر کے نیچے لے جائیں، کبھی کہاں سے لے جائیں، کبھی کہاں سے لے جائیں. دے آر ناٹ کمفرٹیبل. دوسرا، اس کی امریکن اپوزیشن اتنی زیادہ ہے کہ جب تک ایران کی اور امریکہ کی ریلیشن شپ امپروو نہیں کرتی ہے، یہ پائپ لائن نہیں لگے گی. اب 2010 کے بعد میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ ہم کیا کریں گے، ہمارے پاس کوئی اور ریسورس نہیں ہے. اور آج بھی سب سے بڑی آئرنی ہے کہ ایک تو ہمارے پاس گیس کی بھی اب شارٹیج ہو رہی ہے، اور دوسرا گیس کا ٹیرف بھی بڑھایا جاتا ہے. مطلب ہر 6 مہینے بعد جو ریوائز کرتی ہے. اب پھر جو سمری گئی ہوئی ہے سوئی ناردرن گیس پائپ لائنز نے کہا ہے کہ جی ہمیں 22% اس میں ٹیرف میں اضافہ چاہیے، اور سوئی سدرن اور باقیوں نے کہا ہے کہ 24%. تو گیس تو ہے نہیں، اور ابھی 2 دن پہلے سے ہی شارٹیج شروع ہو چکی ہے. یعنی کہ میں تو اس کو کبھی اگری نہیں کرتا ہوں، کیونکہ سوئی ناردرن، سوئی سدرن آر آن اے فکس ریٹرن فارمولا. ان کی ایفیشنسی دیکھتا ہے کوئی نہیں ہے. قیمتیں تو بڑھانے کے لیے وہ ہر 6 مہینے پہنچ جاتے ہیں اور یہ قیمتیں بڑھاتے رہتے ہیں. ان کی جو ایفیشنسی ہے، ان کے جو اخراجات ہیں، اسی کی وجہ سے ہی گیس پرائسز بڑھتی ہیں. تو دس از اے ویری امپورٹنٹ سبجیکٹ. دیر شوڈ بی پبلک ڈبیٹ کہ یہ بار بار جو پرائس انکریز مانگتے ہیں اس کی بنیاد کیا ہے، ان کے اخراجات کیا ہیں، ان کی ایکسپینڈیچر کیا ہے. بجلی میں تو یہ ایکسکیوز کرتے ہیں کہ جی بجلی چوری ہوتی ہے، اور 23% گیس بھی چوری ہوتی ہے. باقاعدہ گیس چوری ہوتی ہے. آپ کے دور میں آپ او جی ڈی سی ایل کے بھی چیئرمین رہے ہیں. نہیں، یہ تو ڈسٹریبیوشن میں، او جی ڈی سی ایل واز اے پروڈیوسنگ کمپنی، تو وہاں سے چوری نہیں ہوتی. جب نہیں، لیکن آپ کے نوٹس میں یہ چیزیں آتی ہیں. بالکل چوری. انڈسٹریل بیس میں، انڈسٹری بے انتہا چوری ہے، بہت چوری ہے. آپ کو یاد ہوگا اس وقت ہم نے ریوارڈ سسٹم انٹروڈیوس کیا تھا. لوگ پکڑے گئے تھے، کافی لوگ پکڑے گئے تھے کہ ہم ریوارڈ دیں گے کہ پبلک کا تعاون ہو اور ہمیں بتایا جائے کہ کہاں چوری ہو رہی ہے. تو اس کا ریوارڈ سسٹم تھا، اور کافی چوریاں پکڑی گئیں. جہاں گیس چوری ہو رہی تھی، گجرانوالے میں تھے، سیالکوٹ میں، کراچی میں، ہر جگہ چوری ہو رہی تھی. تو یہ یعنی کہ جب ٹیرف از ریلیٹڈ ٹو کاسٹ، تو کاسٹ پہ جب سوئی ناردرن، سوئی سدرن کی کاسٹ پہ آپ جاتے ہیں تو کوئی اس پہ پبلک ڈبیٹ ہو کہ بھائی یہ کاسٹ کیوں بڑھتی جا رہی ہے، آپ کی ایفیشنسی کیا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. ویل کم بیک ٹو دس آفٹر اے شارٹ بریک. ناظرین، شارٹ بریک، اسٹے ود اس.